बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। जन्नत की हूर और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाक़या। जन्नत की हूर किसको अता की जाएगी? असल हकीकत। जब भी जन्नत का जिक्र आता है तो एक सवाल हर दिल में उठता है, जन्नत की हूर किसको मिलेगी? क्या सिर्फ मर्दों को? क्या औरतों को कुछ नहीं मिलेगा? क्या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हूरों के बारे में कुछ फरमाया है? आइए कुरान और हदीस की रोशनी में इस हकीकत को समझते हैं। क्या जन्नत की हूर क्या है? कुरान में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, और हम उनका निकाह बड़ी आंखों वाली पाकीज़ा हूरों से कर देंगे। हूरें अल्लाह की खास मखलूक हैं जो सिर्फ जन्नत के लिए पैदा की गई हैं। वो पाकीज़ा होंगी, हमेशा जवान होंगी, हसद गुस्सा तकब्बुर से पाक होंगी। ये सब अल्लाह की नेमतें हैं इनाम के तौर पर। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जन्नत की नेमतें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में वो कुछ है जो ना किसी आंख ने देखा, ना किसी कान ने सुना और ना किसी दिल ने तसव्वुर भी किया। यानी जन्नत की हकीकत हमारी सोच से कहीं आगे है। जन्नत की हूर किसको अता की जाएंगी? वो मर्द जो ईमान के साथ दुनिया से गए, वो बंदे जिन्हें अल्लाह जन्नत में दाखिल कर देगा। लेकिन याद रखें, हर नेमत अल्लाह के हुक्म से मिलेगी, किसी के जोर या हक जताने से नहीं। औरतों के बारे में सबसे बड़ी गलतफहमी। अक्सर कहा जाता है जन्नत में औरतों के लिए कुछ नहीं। ये बात गलत है। हकीकत ये है, जन्नत में औरतों को वो सब कुछ मिलेगा जो वो चाहेंगी। कुरान कहता है, जन्नत में तुम्हारे लिए वो सब कुछ है जो तुम्हारा दिल चाहेगा। जन्नत में औरतों का मकाम क्या है? अगर औरत ईमान वाली है, सब्र करने वाली है, नेक अमल करने वाली है, तो जन्नत में वो दुनिया की औरतें हूरों से भी ज़्यादा खूबसूरत होंगी। वो अपने शौहरों की मलका होंगी, हूरें उसकी खादमा होंगी। ये बात कई उलमा ने बयान की है कि जन्नत में औरतों का मकाम क्या होगा। अगर औरत ईमान वाली है, सब्र करने वाली है, नेक अमल करने वाली है, तो जन्नत में वो दुनिया की औरत हूरों से भी ज़्यादा खूबसूरत होगी। वो अपने शौहर की मलका होगी, हूरें उसकी खादमा होंगी। ये बात कई उलमा ने बयान की है कि दुनिया की मोमिन औरत जन्नत में सबसे आला मकाम रखेगी। अगर औरत ने दुनिया में शादी ना की हो, अल्लाह किसी पर जुल्म नहीं करता। अगर कोई औरत दुनिया में अकेली रही या जुल्म सहती रही, तो जन्नत में अल्लाह उसे ऐसा जोड़ा अता करेगा जिस पर वो राजी होगी, क्योंकि जन्नत सिर्फ खुशी की जगह है, वहाँ कोई दुख नहीं। प्यारे दोस्तों, हूरें हसद नहीं करेंगी। ये दुनिया नहीं है, जन्नत में हसद नहीं, आंसू नहीं, शिकायत नहीं, हर दिल मुतमईन, हर चेहरा मुस्कुराता हुआ। असल कामयाबी क्या है? असल सवाल ये नहीं हूर किसको मिलेगी, असल सवाल ये है कि हम जन्नत में दाखिल भी होंगे, क्योंकि जन्नत में दाखिला मिल गया तो नेमतें खुद मिल जाएंगी, और अगर दाखिला ना मिला तो सवाल सब बेमायनी हो जाएंगे। आज हम जन्नत की नेमतों पर बहस करते हैं, लेकिन नमाज पर सुस्ती करते हैं। याद रखें, जन्नत सवालों से नहीं, सजदों से मिलती है। प्यारे दोस्तों, क्या जन्नत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हूरों से मुलाकात हुई है? मुख्तसर और दुरुस्त बात यह है कि कुरान या सही अहादीस में ये बात साबित नहीं है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जन्नत में हूरों से बाकायदा मुलाकात हुई है। अक्सर वीडियोस में मैंने ये देखा है कि लोग बोलते हैं कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हूरों से मुलाकात हुई है, और इस तरह की बहुत सी वीडियोस मेरे सामने आई हैं। लेकिन अब मैं ये बात आपको बताती चलूं कि बाकायदा तौर पर सही अहादीस में ये बात साबित नहीं है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जन्नत में हूरों से बाकायदा मुलाकात हुई हो। फिर ये बात कहाँ से आती है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज की रात जन्नत दिखाई गई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की नेमतें देखी, महलात देखे, नहरें देखी और जन्नत की शान बयान फरमाई। लेकिन किसी सही अहादीस में ये नहीं आया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हूरों से मुलाकात की या हूरों से गुफ्तगू भी हुई है। ये बातें अक्सर कमज़ोर रिवायात या अवामी किस्सों या वेज़ में मिसाल के तौर पर बयान कर दी जाती है, लेकिन दीनी दलील नहीं बनती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम हूरों से कहीं बुलंद है।
یہ بات سمجھنا بہت ضروری ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے محبوب ہیں، تمام انبیاء کے سردار ہیں، جنت کی سب سے اعلیٰ شان والے ہیں، حوریں جنت کی نعمت ہیں، مومنوں کے لیے انعام ہیں، جنت کی نعمتیں مومنوں کے لیے انعام ہیں، تو نسبتاً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام حوروں سے بہت بہت بلند ہے۔ اس لیے اس طرح کی باتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کے مطابق بھی نہیں بیٹھتی۔ صحیح بات کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت دیکھی، جنت کی نعمتوں کا ذکر فرمایا، حوروں کی صفات بیان کی، لیکن ملاقات کا دعویٰ ثابت نہیں ہوتا۔ ہمیں کس بات پر یقین رکھنا چاہیے؟ ہمیں صرف قرآن اور احادیث، صحیح احادیث پر یقین رکھنا چاہیے، نہ کہ غیر مستند قصوں پر، دل کو چھو لینے والی بات۔ اصل سوال یہ نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حوروں سے ملاقات ہوئی یا نہیں، اصل سوال یہ ہے کہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی، کیا ہم جنت میں داخل ہو پائیں گے؟ کیونکہ اگر جنت میں داخلہ مل گیا تو اللہ کی رحمت سے وہ سب کچھ مل جائے گا جس کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ پیارے دوستو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنت کی نعمتوں کا ذکر کبھی تفصیل سے نہیں فرماتے تھے، بلکہ لوگوں کی سمجھ کے مطابق بات کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد یہ نہیں تھا کہ لوگ نعمتوں میں الجھ جائیں، بلکہ یہ تھا کہ لوگ جنت کے راستے پر چلیں۔ اسی لیے حوروں کا ذکر بھی ترغیب کے لیے ہے، نہ کہ مقصد بنانے کے لیے۔ ایک اہم نکتہ جو اکثر بیان نہیں کیا جاتا، حوریں کسی خاص مخصوص شخص کے نام پر پہلے سے مقرر نہیں ہوتی، بلکہ جنت میں داخلہ اللہ کی رضا اور اعمال کے بعد اللہ جسے جتنا چاہے عطا فرمائے۔ یہ سب اللہ کی عطا ہیں، کوئی سودا نہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اصل پیغام کیا تھا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی یہ نہیں فرمایا جنت صرف نعمتوں کے لیے ہے، بلکہ فرمایا جنت کو ایسے اعمال سے حاصل کرو جن سے اللہ راضی ہو جائے، یعنی حور یا کوئی اور نعمت سب اللہ کی رضا کے بعد ہے۔ جنت میں محبت کا نیا مفہوم۔ دنیا میں محبت اکثر حسد، خوف اور عدم تحفظ سے بھری ہوتی ہے، لیکن جنت میں مقابلہ نہیں، احساس کمتری نہیں، کسی کو کسی سے چھینا نہیں جائے گا، ہر دل کو وہ ملے گا جس پر وہ مطمئن ہوگا۔ دنیا کی مومن عورت ایک الگ انعام ہوگا۔ ایک بات جو کم بیان ہوتی ہے، دنیا کی مومن عورت حوروں سے مختلف ہے، وہ آزمائشوں سے گزری، صبر کیا، ایمان پر قائم رہی۔ اسی لیے علماء لکھتے ہیں کہ مومن عورت جنت میں وقار، شان اور قرب کے اعتبار سے خاص مقام رکھے گی۔ اگر کسی مرد یا عورت کے دل میں حوروں کی خواہش نہ ہو، یہ بھی ایک حقیقت ہے۔ جنت میں کسی پر کوئی چیز مسلط نہیں کی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، وہاں تمہارے لیے وہ سب کچھ ہوگا جس سے تمہارا دل خوش ہو، یعنی خواہش ہوگی تو نعمت ہوگی، خواہش نہ ہوگی تو دل کو کوئی اور خوشی ملے گی۔ حوروں کا ذکر کیوں کیا گیا؟ حوروں کا ذکر اصل میں انسان کو یہ بتانے کے لیے ہے کہ اللہ کی نعمتیں مکمل ہیں، وہاں کسی کمی کا تصور نہیں، وہاں محرومی بھی نہیں۔ یہ ذکر صرف ظاہری حسن نہیں بلکہ کامل سکون کی علامت ہے۔ پیارے دوستو، حوروں کے بارے میں سوال تب ہی معنی رکھتا ہے جب ہم خود جنت کے امیدوار ہوں، ورنہ جو نماز چھوڑ دے، جو حق مارے، جو ظلم کرے، اس کے لیے یہ سوال بے فائدہ ہے۔ اگر ہم حوروں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو پہلے سجدوں کے بارے میں سنجیدہ ہو جائیں، کیونکہ جنت بحث سے نہیں اطاعت سے ملتی ہے۔ یا اللہ، ہمیں ایسے سوالوں میں الجھنے کے بجائے ایسے اعمال عطا فرما جو ہمیں واقعی جنت تک پہنچا دیں، اور ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب نصیب فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب۔ اپنے دوستوں کے ساتھ یہ ویڈیوز لازمی شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔